हेलो। हेलो। हाँ बोलो। जी, तौसीफ जी रजा साहब तौसीफ बोल रहे रजा हैं साहब आप? बोल रहे हैं आप? क्या बात कर रहे हैं? आपने आपने अपने अपने फेसबुक पर फेसबुक पर उलमाए देवबंद हमारे के दोस्तों के ऊपर एतराज़ ऊपर किया है। एतराज किया एक फ़ोटो डाला है, है। आपने लिखा है कि हिफ्ज़ुल ईमान की इबारत में हाँ। मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर गुस्ताखी की है। तो इसमें आप किस वजह से गुस्ताखी कह रहे हैं, ज़रा बताएंगे? सुबह बात करना। ठीक। जी। सुबह बात करना। अभी क्या कर रहे हैं आप? मैं सोने जा रहा हूँ। नहीं, तो थोड़ी सी गुफ्तगू करनी है, ज़रा आप बताएं क्या वजह सुबह थी जो आपको उसमें कुफ्र नज़र आ गया? सुबह बात करना। नहीं तो अभी आप तो फिर आपने क्यों उसे अपलोड कर दिया ना? आपने अगर उसे हाँ? रखा है, फेसबुक पर डाला है, तो उसकी वजाहत कीजिए। हम भी ठीक समझे है। आपको क्या उसमें कुफ्र नज़र आ गया। वजाहत करेगा। अभी सुबह 5 मिनट की बात है, ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। ठीक है। मुझे इससे पता पहले भी आपके पास फ़ोन किया था है। 4 बजे, तब भी हाँ। आप फ़ोन काट कर भाग गए थे। 3 बजे उठना काम है, बहुत जरूरी काम है। अभी हाँ। आप बता रहे हो सोने जा रहे हैं, अब ज़रूरी काम है। ये बहाना क्यों बना रहे हो? क्या काम है? तुम उलमाए देवबंद को क्यों बदनाम करना चाहते हो? तुम अगर तुमको उसमें कुफ्र नज़र आ रहा है तो बताइए मुझे, मैं भी देखूं क्या कुफ्र है उसमें। क्या? मुझे नहीं लगता है कि 5 मिनट में बात को मतलब को वजाहत हो जाएगी। तो जितनी देर लगेगी हो जाएगी, आप बताएं तो। सुबह बात हो जाएगी। है? मैं सोने जा रहा हूँ। ठीक है। सुबह कितने बजे होगी सुबह? क्या? आवाज़ नहीं आ रही आपकी। आप 3 बजे के बाद कॉल करें। ठीक है। सुबह 3 बजे? हेलो। हेलो। हाँ, 3 बजे भोर में कॉल करें। सुबह 3 बजे? हाँ हाँ। क्यों, आप नमाज वगैरह नहीं पढ़ते हैं क्या? तो सुबह 3 बजे क्या करेंगे? आप नमाज नहीं पढ़ते हैं क्या? पढ़ते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। तो 3 बजे आप बात करेंगे, फिर अगर किसी को नमाज पढ़नी हो तो वो क्या तो करेगा? 3 बजे कहाँ है जमा? जमात आपके नहीं यहाँ है है? कोई? तहज्जुद वगैरह नफिल वगैरह नहीं पढ़ता है कोई? रात में आप 3 बजे बात करेंगे? अच्छा अच्छा। बिल्कुल 3 बजे। तीन यहाँ बजे रात साढ़े में? चार में, 4:30 में जमात है, 4:30 में जमात है। हमको 3 बजे सुबह उठना रहता है। ठीक है। इसका मतलब आप नमाज से पहले रात में बात करेंगे? बिल्कुल। अभी बात नहीं कर सकते और रात में बात करोगे? ये अभी बहाना है सोना तुम्हारा। सोना जरूरी है। ये बहाना कर रहे हो तुम। हजरत जो इधर उधर की बातें कर रहे हैं, आप एक काम करें, जो हंसने लाइन से बात कर रहे हैं ना, इधर इधर उधर की बातें क्यों कर रहे हैं? रखो यार, बकवास नहीं करते। ठीक। बकवास के तो भागते अच्छे क्यों हो यार? बच्चे अच्छे बच्चे बकवास नहीं करते। जब तुम्हें दोगलापन ही करना था, क्यों तुमने उस पे अपलोड किया फेसबुक पे? अरे क्यों लोगों भोसड़ी को के हरामी, समझ में नहीं आ रहा है तुमको? बोल अबे रहे हैं तो हराम खोर साले, क्यों मजबूर आला कर रहे हो हजरत की बोलने सुन्नत के अदा लिए? करने लगा है, क्यों उलमा देवबंद के फिर ऊपर उल्टी सीधी तो बातें एतराज करना करता है बे शुरू उल्टे कर सीधे? दिया। एक मुद्दा पे बात नहीं कर सकते तुम? एक ही मुद्दा तो हम लिए हुए हैं। तू बता रहा है कि 3 बजे रात को बात करेंगे, कह रहा सोने जा रहा हूँ। हाँ, तो इसमें हम गलत क्या कभी बोल कह दिए? रहा है कि सुबह बात करेंगे। ठीक है, तो सुबह बात करेंगे हम। अबे सुबह के तो बात कर रहे तो हैं। इधर उधर की बातें क्यों घुमा रहा है फिर? अबे घुमा कहाँ रहे? अब घुमा तो जब तुम तेरी रहे हो। औकात नहीं है किसी चीज तुम्हारी की औकात नहीं है तो जवाब काहे के लिए देने की, बात फिर कर रहे क्यों हो? तू एतराज करता है? तुम्हारी औकात नहीं है तो क्यों क्यों लोगों बात को कर रहे गुमराह हो? करता है? क्यों लोगों को गुमराह कर तुम्हारी रहा है? औकात नहीं है। मैं तो बात बिल्कुल कर रहा हम हूँ, बात मैं बात करेंगे। कर रहा हूँ। भाग तो तू रहा है ना। तू बता, क्या तूने क्यों उसे लिखा कि वो उलमाए देवबंद ने इसमें आवाम गुस्ताखी की है? आवाम क्यों लिखा? आवाम खूब समझती है कि कौन गुमराह कर रहा है। ठीक अरे है। तेरे जैसे दोगले इंसान ही आवाम को गुमराह कर रखा है। वो आवाम खूब जा समझती है। जो पढ़े लिखे इंसान नहीं, उनको जिस तरह सुनो ना, बताओगे वही वो तो उनके समझ में आवाम आएगा बे। खूब जानती है कि कौन गुमराह कर रहा है, कौन नहीं कर रहा मैं है। जानता हूँ तू कितना जानता है, आवाम कितनी जानती है। हाँ बिल्कुल। हाँ, तू बता क्यों, क्या गुस्ताखी है बिल्कुल उसमें? तू बिल्कुल बता बिल्कुल। क्या हाँ तो गुस्ताखी है उसमें? क्या गुस्ताखी है? हाँ बता। तुमको नहीं मालूम?
تو بتا نا کیا گستاخی؟ الحمدللہ اس میں گستاخی نہیں ہے۔ حفظ الایمان صفحہ نمبر 8۔ بتا تو کیا گستاخی ہے اس میں؟ حضور کے شان میں گستاخی کیا نہیں ہے، جھوٹ بول رہے ہو تم، جھوٹ تم بول رہے ہو، کھلا جھوٹ بول رہے ہو، جھوٹی بات ہے تمہاری۔ بول رہا ہے۔ سر ایک کام کرو، بات کرو نا۔ ہلو جناب، بات کرو تو آپ بات کرو تو پھر گستاخی بول رہے تو بات کرو نا، الزام کیوں لگا رہے ہو؟ کس سے؟ وہی جو عبادت پہ آج اعتراض کر رہے ہو اس پر بات کریں آپ، الزام نہ لگائیں، آپ بات کریں۔ تو ابھی سونا ضروری ہے، رات اللہ نے بنائی ہے اس لیے کہ رات میں آرام کرے۔ تو اعتراض کیا ہمیشہ نہیں کرتے کہ تم لوگ تو ہمیشہ بھی اعتراض کرتے ہو۔ تمہارے طرح ایمان کے لٹیرے نہیں ہیں، تم بات کرو۔ ایمان ہی تو لوٹ رہے ہو تم لوگوں کا، ایمان ہی غلط فالتو کے اعتراض کر کے علماء دیوبند کے خلاف عوام کے تم ایمان کو تو ہی لوٹ رہے ہو۔ میں بولوں گا، حق بات سے پیچھے نہیں ہٹوں گا، تم کو بولنے سے ہم خاموش نہیں ہو جائیں گے۔ ہاں بولو بولو، کیا بولنا ہے؟ میں بول رہا ہوں کہ صبح بات کرنا۔ تو تم صبح بات کرنے کے لیے اگر 3 بجے رات میں کوئی بات کرے گا؟ ٹھیک ہے، یہ 3 صبح بجے ہے اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو 3 بجے کے بعد، پھر نماز کے بعد کیا تو اس طرح سے تم بتاؤ نا، تم تو بتا رہے ہو 3 بجے بات کرے، اس کا مطلب ہے کہ تم بات کرنا نہیں چاہتے ہو، صرف نہ تو تم عوام کو گمراہ کرنا چاہتے ہو۔ ابھی فرض سنبھال رکھو نا کہ ابھی بات نہیں نہیں، بالکل فرض نہیں ہے، لیکن ضروری ہے ہمارے لیے کہ تم ہمارے علماء کو برا کہہ رہے ہو تو ہم اس کے وضاحت کریں گے۔ تو وضاحت صبح میں بھی تو ہو سکتی ہے۔ تو تم اس طرح سے بتاؤ نا، وقت صحیح وقت بتاؤ، تو رات میں کیوں بتا رہے ہو؟ کر کے بول رہے ہو کہ ابھی بولوے کرو، زبردستی ہے کیا؟ تم میرا کچھ بگاڑ لو ضرور، بالکل بالکل ہے، تم ہمارے علماء پر اعتراض کرو گے، ان کو غلط سلط کہو گے تو ہم تم کو ایسے ہی چھوڑ دیں گے۔ تم میرے علماء پہ اعتراض کرو گے تو ہم چھوڑ دیں گے؟ کیا ہم نے کہا؟ تم اعلیٰ حضرت کے شان میں گستاخی کر رہے ہو۔ سنا میری زبان سے سنا تم نے؟ میری زبان سے سنا؟ میری زبان سے سنا تم نے؟ غیب نہیں ہے، حضور کے بارے میں علم غیب نہیں ہے۔ بالکل نہیں ہے۔ ہے کیسے نہیں ہے؟ نہ کہ دلیل دو، تم دلیل دو، علم غیب حضور کو ہے، دلیل دو۔ دوں گا، وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ ہے؟ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا۔ ترجمہ بتاؤ۔ ترجمہ بتاویں گے تو مانا گئے؟ ارے پڑھو تو۔ اے محبوب، میں نے وہ ساری باتیں بتا دیا جو آپ نہیں جانتے تھے، تو اب حضور کے بعد بچہ کیا جو حضور نہیں جانتے ہیں۔ اچھا جواب دو۔ یہ بتاؤ، ہمارے نبی کو اللہ رب العزت نے جتنا بھی علم دیا، ہمارے نبی کو اللہ رب العزت نے جتنا بھی علم دیا، ہاں تو وہ غیب ہے؟ اور جتنا بھی علم دیا، کچھ بھی جتنا بھی دیا، جتنا بھی دیا تو دینے والا رب جانتا ہے یا لینے والے مصطفیٰ جانتے ہیں؟ تو میں بتا رہا ہوں نا، میں بتا رہا ہوں کہ کیا ہے کہ جو ان کے علم کے اندازہ لگاؤ۔ ارے تو بات تو سن میں، جاہل کے بچے بات سنتا نہیں ہے، پہلے ہی بکواس کرنے لگتا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں، چلو تم جو کہتے ہو ہمارے نبی کو، تمہاری جاہلانہ بکواس کیوں سنوں؟ ہم نے یہ نہیں کہا کہ ہمارے نبی کو اللہ نے علم نہیں دیا ہے، یہ تو میں نے ہمارا یہ عقیدہ نہیں، ہم مانتے ہیں اللہ نے ہمارے نبی کو علم دیا ہے۔ ہاں، تو کیا ہمارے نبی نے جو اللہ سے علم ملا اسے اپنی امت کو نہیں بتایا، صحابہ کرام کو نہیں بتایا؟ بتاؤ، کیا بول رہے ہو؟ ہمارے نبی کے پاس جتنا علم تھا، ہاں، کیا ان سارے کا سارا علم صحابہ کو ہمارے نبی نے نہیں بتایا؟ سنو، ہاں بتاؤ۔ قرآن کے اندر ہر چیز کا علم نہیں ہے؟ ہرگز، ہاں ہے۔ تو قرآن کس پر اتارا گیا؟ ہمارے نبی پر۔ تو آپ بتاؤ، حضور کے پاس وہ علم نہیں ہے جو چھپی ہوئی؟ ابے یار، میں کہہ رہا ہوں کہ ہمارے نبی کے پاس جو علم تھا، تم بات کر سکتے ہو۔ جناب میری بات سنیں، اس کے علاوہ تمہارے پاس جبکہ نبی کا معنی ہی غیب کی خبریں دینے والا۔ آپ بھی قرآن پڑھے ہوئے، آپ بھی قرآن پڑھیے، آپ اس کے مطلب آپ کے پاس بھی علم غیب ہو گیا؟ مطلب آپ کا کہنے مطلب ابھی آپ کے پاس بھی علم غیب ہے، آپ بھی تو قرآن پڑھے ہوئے ہیں؟ نہیں، آپ کو کہنے کا مطلب ہے جیسے کہہ رہے ہو، سنو، تم کہہ رہے ہو کہ حضور کو علم غیب نہیں معلوم ہے، تو تمہیں کیسے معلوم ہو گیا؟ اس کا مطلب تم کو بھی معلوم ہو گیا؟ یہ تم کہہ رہے ہو۔ سنو توصیف رضا صاحب، سنیے میری بات، سنیے توصیف رضا صاحب، دیکھو خاموشی سے بات سنیے، بات آسانی سے سمجھ میں آئے گی۔ دیکھو میں بھی کہتا ہوں، تم بھی کہتے ہو کہ ہمارے نبی کو علم تھا، اللہ نے علم عطا کیا۔ بالکل تھا،
تو ہمارے نبی کو جتنا علم ملا ہمارے نبی نے صحابہ کو بتلایا کہ نہیں بتلایا؟ بتلایا۔ تو آپ ہمارے نبی کے علم کو علم غیب مانتے ہیں، تو ہمارے نبی نے سارا علم صحابہ کو بتلایا، تو کیا ہم یہ صحابہ بھی پوچھ عالم رہے الغیب ہیں ہو کہ گئے؟ قرآن کے اندر ہر چیز کا علم ہے یا نہیں ہے؟ تو قرآن کے اندر ہر چیز کا علم ہے، ہمارے نبی پر قرآن اترا، پھر ہمارے نبی نے صحابہ کو تو جب بتلایا، نبی کے اوپر تو اترا کیا تو نبی کو نبی نہیں کو آپ معلوم؟ عالم الغیب مانتے ہیں تو صحابہ کو بھی عالم ہم الغیب مانیں بالکل گے، مانتے ہیں۔ تو صحابہ بھی عالم الغیب ہو گئے آپ کے قول سے؟ کیا قول سے؟ جیسے تم کہہ رہے ہو ہمارے نبی کے پاس علم غیب ہے، ٹھیک؟ ہاں تو ہم صحابی رسول کو مانتے ہیں کہ ہاں وہ علم غیب ان کے صحابہ اندر کو ہے۔ بھی علم غیب مانتے ہیں آپ؟ ہاں بالکل نعوذ مانتے ہیں۔ باللہ۔ چلو ٹھیک ہے، آپ صحابہ کو مان گئے، تو صحابہ کرام کے پاس جو علم آیا ہمارے نبی کے ذریعے سے، ٹھیک؟ ارے ہر چیز تو سن تو، فون پر بات تو سن لے پہلے، بات تو پوری سن۔ ہاں ہاں، صحابہ کرام کے پاس ہمارے نبی کے ذریعے سے جو علم آیا، وہ میں جو علم دلیل صحابہ دیا اس کرام کا نے رد کر کے پہلے دیکھا۔ پوری دنیا میں پھیلایا، سن امت پہلے مسلمہ کو سن، دیا، تو اس کا رد اس کا دکھانا مطلب وعلیہ تمہارے قول مقام سے ساری امت مسلمہ بھی عالم الغیب ہو گئی، کا۔ نعوذ باللہ، ہیں توصیف رجا، تمہارے قول سے ساری امت مسلمہ بھی عالم الغیب ہو گئی۔ استغفر اللہ، لا حول ولا قوت الا حضور باللہ۔ نہیں جانتے ہیں، ہیں؟ بتاؤ ہمت ہے تو۔ کیا؟ اب حضور کے پاس بچا کیا؟ رب نے خود فرما دیا کہ اے تو محبوب اچھا میں ایک نے وہ بات یہ ساری بتاؤ، باتیں بتا دیا جو آپ نہیں جانتے تھے۔ تو کیا ہمارے نبی نے کچھ علم چھپا لیا، صحابہ سے نہیں ہاں؟ بتایا؟ کیا تم کہہ رہے ہو چیز ہمارے چھپا نبی لیا؟ کے پاس کچھ بچا نہیں، تو اس کا مطلب ہمارے نبی نے تو چھپا لیا تھا بتایا نا، علم، کیا؟ نعوذ ساری باللہ۔ باتیں بتایا تو ساری حضور نے، باتیں جب ساری بتائی، باتیں۔ دیکھو ہاں تم مانتے ہو کہ ہمارے نبی کے پاس، ہمارے نبی کو اللہ نے علم غیب دیا تھا، ٹھیک؟ تو ہمارے نبی کو جو علم ملا وہ علم غیب تھا، تو ہمارے نبی نے وہ صحابہ کو بتلایا، تو اس کا مطلب آپ صحابہ کو بھی علم غیب مانیں گے کہ وہ عالم الغیب تھے، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور اگر اس طرح صحابہ کو ہم مان رہے ہیں تو صحابہ نے تو پھر امت مسلمہ تک یہ علم پہنچایا، تو اس طرح سے مانتے امت ہیں۔ مسلمہ بھی عالم الغیب ہو گئی، نعوذ باللہ۔ اگر اور تم دوسری صحابہ چیز سے سنو، دلیل مانگو تو سنو، میں صبح میں واٹس اپ کر دوں گا، ٹھیک ہے؟ کہ اور سنو، صحابہ کو میں ثابت کرنے کے لیے تیار ہوں کہ صحابہ بھی علم غیب جانتے تھے۔ سنو سنو سنو، اچھا ایک بات یہ اور بتا دو کہ ہمارے نبی کو پہلے یہ علم بتاؤ کہ غیب نبی کا ذاتی معنی تھا یا کیا ہوتا عطائی تھا؟ ہے؟ نبی کا معنی کیا ہے؟ ہیں؟ نبی کا معنی کیا ہے؟ جس کو نبوت ملی ہو اسے نبی نبی کہتے ہیں۔ یہ کہاں ہے؟ معنی دکھا سکتے ہو تم؟ لغوی معنی دکھاؤ۔ تم یہ بتاؤ، بات کو گھماؤ پھراؤ نہیں، تم تمہارے یہ ملا بتاؤ، کی کتاب ہے فیروز اللغات، اس میں خود لکھا ہوا ہے کیا لکھا؟ خبریں دینے والا۔ ہاں تو اس میں غلط کیا ہے؟ تو خبریں کون دیتا ہے؟ جو خبریں، جانتا ہو۔ خبریں، ہاں تم بتاؤ کون دیتا ہے خبریں، بتاؤ۔ جو جانتا ہو۔ تو اچھا ہاں یہ بھی ٹھیک ہے، اس اب میں غلط سنو، کیا ہے؟ اب سنو، سنو نا یار، تم ہاں سنتا ہی نہیں سنائیے سنائیے ہے۔ سنائیے، وہ ابھی بولتا ہے پر سمجھتا نہیں ہے۔ سنا سنا۔ تم لوگ جو ہے نا حضور کے زمانے سے بڑھ کر، حضور کے زمانے میں جو کافر تھا اس سے بڑھ کر گھٹیا کافر ہو۔ اب بولو کیسے؟ مجھ سے پوچھو کیسے، پوچھو۔ ارے بکواس کرو تم۔ ادھر ادھر کی بات کریں، میں جو بول رہا ہوں سن رہے پہلے؟ ہاں ہاں تو بکواس کرتا جا۔ لے ہو گیا، بات کرنی ہے تو کرو نا، تو ارے پھر تو رکھتے ہیں ہم۔ بولنا، میں تو کہہ رہا ہوں تو بول، میں سن تو رہا ہوں۔ ہاں تو سنو، اگر حضور نہیں جانتے، چھپی ہوئی چیز کو نہیں جانتے، تو ابو جہل کا یہ میں نے کہنا یہ نہیں کہ کہا اے کہ نہیں محمد، جانتے ہیں، سنو، اللہ نے ان کو بتلایا۔ پھر سنتا نہیں ہے یار، بیچ میں بولنے لگتا ہے۔ چلو بولو، ابھی بولنے کے لیے بولا، اب پھر آپ نے چپک بول دیے۔ بول بول بول۔ اگر بیچ میں بولو گے تو کال کاٹ دیں گے۔ تو میں بولوں گا، تم بھی نہیں بولو گے بیچ میں، مانی بھائی ان کو بولنے دیجیے، میں بول رہا ہوں، اپنے بارے میں نہیں بولے گا تو اس کو بولیں گے، ٹھیک، پہلے ان کا بولنے دیجیے، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے بولو۔ ہاں سنو، ابو جہل کا یہ کہنا کہ اے محمد، اگر آپ نبی ہیں تو بتائیے میری مٹھی میں کیا ہے۔ ہاں تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ حضور، یعنی یہ ابو جہل بھی جو تھا وہ بھی جانتا تھا کہ جو نبی ہوگا وہ غیب داں ہوگا،
यानी छुपी हुई चीज को बता देगा। तो यानी उस वक्त के जो काफिर था उसका भी ये यकीन था कि इल्म जो नबी होगा वो गैबदां होगा। तभी तो वो अबू जहल ने अपनी मुट्ठी में कंकर को लेकर के हुजूर के सामने गया और बोला कि ऐ मोहम्मद बताइए मेरी मुट्ठी में क्या है। तो क्या नबी वसल्लम तो मैं बोलूं अब? क्या है? मैं बोलूं? हो गया। बोलूं मैं बोलूं? सुनो। अच्छा ये बताओ, जो अबू जहल के मुट्ठी में था उसने हमारे नबी से पूछा कि ये बताओ मेरी मुट्ठी में क्या है, तो ये पूछना इस जो बात की दलील सुनो नहीं है तो कि जो नबी होगा वो गैबदां होगा। तो गैब दां होगा, गैब की बातें बताया किसने? हाँ, किसने बताया? बताओ किसने हुजूर बताया? क्या फरमाए मैं बताऊं या तुम्हारी मुट्ठी में क्या है वो खुद बता दे कि मैं कौन हूँ। अच्छा हाँ, तो हाँ बताइए। बोला या नहीं? हुजूर ने फरमाया या नहीं फरमाया? हाँ, और आगे? चलो आगे बोलो तुम। अब बात तुम पूरी करो ना, आधी अधूरी बात क्यों छोड़ रहे हो? मैं पूरी कर रहा हूँ, अब तुम बोलो। ये आधी अधूरी बात क्यों छोड़ रहे हो? जब नबी ने कहा कि मैं वो बताऊं या मुट्ठी में जो है वो बताए। अबू जहल का भी ये यकीन था, यानी काफिर था लेकिन यकीन था कि जो नबी होगा वो गैबदां होगा, तभी तो वो अपनी मुट्ठी में छुपा करके लाया था। तो गैब दां होगा तो इसका मतलब क्या? गैब जो बातें होती हैं गैब की, तो नबी खुद जान जाता है या अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उसको इत्तला किया जाता है? अरे भाई तो हाँ, ये तो जानते ही है कि जो चीज भी है रसूल के पास वो अताई है। जी अच्छा, चलो ठीक, अताई है। तो तुम्हारे आला हजरत जो हैं, तो शिर कैसे होगा? सुनिए भाई, आला हजरत जो आपके हैं, आला हजरत जो आपके हैं, जब अल्लाह ने अता कर दिया किसी को दे दिया तो अभी ये शिर कैसे हुआ? अच्छा तो जो ये इल्म गैब अताई का इनकार करे तो वो क्या कहते हैं? आपकी नज़र में क्या है बताइए? इल्म गैब का इनकार करे, ये तो अभी मुद्दा ही नहीं था। इल्म गैब ही तो बात हो रही है, और क्या हो रही है यहाँ? की बात कर रही थी क्या? तुम इसको रद्द करो ना, मैं जो करो इधर की बात। तुम बात कब से घुमा फिरा रहे हो इधर की उधर की? देखो अभी यहाँ पर भी गैब की बात पर बात चल रही है कि अबू जहल की मुट्ठी में जो कंकरी थी उसके ऊपर बात कर रहे हो, तो ये गैब वाली ही तो बात है। इससे गैब साबित हो रहा है कि नबी गैब जानते थे, लेकिन अल्लाह ने बताया तब जानते थे। तो उनके पास जो गैब था वो अताई था, जाती नहीं था। अच्छा ठीक, लेकिन तुम्हारे आला हजरत ने तो लिखा है कि अताई गैब गैब ही नहीं होता है, तो तुम क्या आला हजरत को लात मार दोगे? इसके हिंदू तुमको है? सुनाना मुक्का। हाँ पूरा सुनाऊंगा, एक मिनट भी किताब खोलने दे। छोड़ छाड़ करके मत सुनना। हाँ किताब निकाल लो, ठीक है, पढ़ के सुनो। काल काटना मत, ठीक? नहीं कटेगा नहीं यार, तुम शांत रहो। ठीक है, आगे थोड़ा हाथ तुमको बता रहे हैं। चलो दे पढ़े। हाँ पूरा जाउल हक मजाकल बाकी किताब का नाम है, पर एतराज। हाँ जाउल हक। अच्छा ज़ियाउल हक, जाउल हक, ज़ियाउल नहीं, हमारी किताब है, ज़ाउल मुफ्ती अहमद यार खान नईमी की किताब है ना, ज़ात से है ना, क्या? ज़ात से है। तुम अपनी किताब नहीं, हमारी कौन कौन सी किताबें हैं? आला हजरत जीम है, अलिफ है, ये अहमद यार खान नईमी की किताब है। किताब लिखी है। तो सुनो, ये तुम्हारे मुफ्ती अहमद खान उनकी। तो मैं कुछ कह रहा हूँ किताबों के बारे में? मैं तो तुमको बस जो बताया वो दलील दे रहा हूँ तुम्हें। फिर तुम उल्टी सीधी बातें क्यों तुम करते हो? तुम सुनो जो मैं बता। बातें क्यों करते हो? क्या मैंने उसको पेश करो ना।
क्या उल्टी सीधी कर दिया मैंने? अब तुम सुनो फिर, तो बातें चलो सीधा सुनो। चलो चलो पढ़ो पढ़ो। सफा नंबर 51 है, तो हाँ, इसमें लिखा है जाल हक है या जाउल हक है? जीम अलिफ हमजा अलिफ लाम हा काफ। हाँ, क्या हुआ? आवाज साफ नहीं आई। क्या हुआ? जीम अलिफ हमजा अलिफ लाम हा काफ जा अल हक। हाँ, हाँ चलो सुनो, एक जाउल हक भी है। चलो सुनो सुनो, फिर ये सब छोड़ो बात। मुसन्निफ कौन है? इसमें मुफ्ती अहमद यार खान नहीं। मुफ्ती यार खान नईमी। हाँ अच्छा चलिए। चलो सुनो भाई, इसमें लिखा है इसमें वला उतना अलैहि मखलूक। गैब वो है जिस पर कोई दलील नहीं, और किसी मखलूक गैब को वो है जिस पर कोई दलील दलील न हो, नहीं। हाँ और किसी मखलूक को उस पर मतला न किया गया हो। हाँ मुदारिक की तौजिया से मालूम हुआ कि उनकी इस्तिलाह में जो इल्म अताई हो वो गैब ही नहीं कहा जाता। गैब सिर्फ जाती को कहते हैं, और हुजूर को गैब मिला है अताई। हाँ, तो बिल्कुल तो अताई मानते हैं। है? अताई मानते हैं। तो इसमें लिखा है ना क्या? कि अताई हो वो गैब ही नहीं कहा जाता। हाँ गैब हाँ, सिर्फ जाती को कहते हैं, सिर्फ जाती को गैब कहते हैं, तो अताई को गैब नहीं इसमें कहते। सही है, इसमें कुछ गलत नहीं है। क्या? इसमें सही है, कुछ गलत नहीं। जो भी लिखा हुआ है सही है वो। तो अब फिर सही कैसे है? असल में जो ये इल्म गैब है ना, वो अल्लाह के पास है। क्या? असल जो इल्म गैब है, हाँ। असल जो इल्म गैब है वो अल्लाह के पास है। तो तुम्हारे कहने के मतलब हमारे नबी के पास झूठा गैब था? नौज बिल्लाहि मिन ज़ालिक। तुम्हारे कहने का मतलब ये है कि हमारे नबी के पास झूठा गैब था? अस्तगफिरुल्लाह, ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। मान लिए। जो तुम कह रहे हो कि असल गैब जो है वो अल्लाह के पास था, हाँ, तो हमारे नबी के पास जो गैब था वो क्या था? वो असल नहीं था? वो भी असल था, लेकिन एक हकीकी समझ रहे हो? वाह। हकीकी समझते हो या नहीं? हाँ बताओ। हकीकत में अल्लाह के पास इल्म है। हम इल्म अल्लाह का ऐसा समझते हैं, सुनो। हाँ हाँ बताओ। अब सुनो, हाँ हम इल्म अल्लाह का ऐसा समझते हैं, जैसे मिसाल के हम मिसाल भी नहीं दे सकते हैं, ठीक है ना, लेकिन हाँ मिसाल लेकर के चले। हाँ मान हाँ लीजिए बताओ। कि अल्लाह के इल्म एक समुंदर, हाँ ठीक है, और उस समुंदर का जो एक कतरा है ना। अच्छा एक बात ही बताओ, हैं? फिर इधर बात सुनो, बात तो सुनो पहले। इधर उधर की बात नहीं कर रहा हूँ, बात एक बात मेरी भी तो सुन लो। तुम बताना ना मेरी, अपना बताना, पहले मेरी बात तो सुन। फिर रखते बोले ना कि कॉल काट देंगे ना। कह रहा हूँ ना मैं कर रहे हैं, कॉल काट अभी। आपके बीच में क्यों? चल बोल बोल। भागना नहीं, भागना नहीं।